आदाब, मैं हूं पारोश और आप देख रहे हैं हम सब विद वजाहत मसूद। अगर आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। सर, पाकिस्तान में सियासी मैदान जो है वो गर्म है और झूठ हाथों हाथ बिक रहा है। आपको क्या लगता है कि जो झूठ है उसमें सच से ज्यादा ताकत होती है या फिर प्रोपेगेंडा जो है वो सच से ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है? झूठ सिंपल होता है और सच कॉम्प्लेक्स होता है, और इंसान जो है वो पसंद करते हैं कि उन्हें ज़्यादा ज़हनी मुशक्क़त से नहीं गुजरना पड़े। जी देखिए, जो सियासत है वो थ्रू आउट ह्यूमन हिस्ट्री मोस्टली डिसेप्शन, जी यानी नॉन ट्रांसपेरेंट स्टेटमेंट्स पे चली है। जमहूरियत एक ऐसा तर्ज हुकूमत है जिसमें मुमकिना तौर पे ट्रांसपेरेंसी का एलिमेंट ज़्यादा पाया जाता है, अगरचे उसमें भी झूठ बोले जाते हैं। जी जमहूरी रियासतें और जमहूरी लीडर भी झूठ बोलते हैं, लेकिन उनकी लिए जवाबदेही का सिस्टम मौजूद होता है। जी अगर उनका झूठ पकड़ा जाए तो दे आर नोवेयर, दे आर गॉन। जी राइट। अब मैं वो पामाल सा जुमला तो नहीं दोहराऊंगा कि जितनी देर में सच जो है वो तैयारी पकड़ता है कि वो अपना सामने आए, झूठ जो है वो सारी दुनिया घूम चुका होता है, घूम चुका होता है। वो 20वीं सदी में हमने दो बड़ी आइडियोलॉजीज को सामने आते देखा जी और दोनों में झूठ और प्रोपेगेंडे का बहुत ज़्यादा दखल था, कम्युनिज्म और फैशिज्म। जी और आप जानते हैं कि दोनों में बाकायदा ऑफिशियली एंडोर्स किया जाता था झूठ को। फाशिज्म तो सिरे से जो है वो सच का दावा ही नहीं करता था। गोएबल्स ने तो साफ कह दिया ना कि इतना झूठ बोलो कि सच लगने लगे, कि वो सच लगने लगे। जी मार्क्सिज्म में सच और झूठ की आमेज़श की जाती थी। हाँ हाँ जी लेकिन प्राइमरीली अगेन थी वो डिसेप्शन ही, था वो झूठ ही। जी क्योंकि ये आप देख लीजिए कि मार्क्सिज्म कहीं भी कामयाब नहीं हुआ। हाँ हाँ और जब जिसको हम कामयाबी कहते हैं, मिसाल के तौर पे हमारे पास उसकी एक अच्छी मिसाल चाइना है। वो तब हुआ जब उसने सोशलिज्म को एक आइडियोलॉजी के तौर पे 78 में तर्क किया। जी तरक्की उससे पहले नहीं है, उसके बाद शुरू हुई है। रशिया में सेकंड वार में जो उनकी कामयाबी है वो जंगी कामयाबी है, और जो उसके अवामिल हैं, रशियन सोल्जर तारीखी तौर पे बहुत बहादुर रहा है। जी हत्ता के अंडर द ज़ार भी रशियन सोल्जर्स के बारे में बहुत कॉमन नॉलेज की बात है कि पहली जो सफ़ थी लड़ने वालों की, उसके पास बंदूकें भी थीं और बूट भी थे। ठीक है। दूसरी सफ़ वालों के पास बंदूकें थीं, बूट नहीं थे। ओके। और तीसरी सफ़ में ना बूट थे ना बंदूकें थी। अगली सफ़ से जो गिरता था पीछे वाला उसकी बंदूक और उसके बूट ले लेता था। उसके बावजूद रशियन सोल्जर फॉट। सो रशियन सोल्जर की क्वालिटी एज ए फाइटर हैज़ नेवर बिन इन डाउट हिस्टोरिकली। ओके। 1 जी। 2 जियोग्राफी का बहुत ज़्यादा एलिमेंट उसकी कामयाबी में शामिल था। निज़ाम को दखल नहीं था, इट वाज जियोग्राफी। एंड 3 रशिया को जो इक्विपमेंट वेपन्स मिले अमेरिकियों से भी और बाकी कुछ मकामात से भी, उन्होंने बहुत अहम किरदार अदा किया। उनका वेपन जो था वो बावजूद इसके कि जर्मन हैड जिसे वो वेयरमाख्त कहते थे ना, अपनी जंगी मशीन जी, उसके बावजूद जो है वो कमज़ोर और इन्फीरियर क्वालिटी का था जो रशियंस को दस्तयाब था। उस एक कामयाबी को छोड़ के रशिया कहाँ आया? रशिया जो है वो 1990 में
10वें नंबर पे खड़ा था जी। अब एक मिसाल और ले लीजिए, फाशिज्म की सामने की मिसाल तो जर्मनी बनेगा ना जी। बहुत कुछ लोग जो सवाल उठाएंगे कि भाई जर्मनी तो यूरोप की सबसे ख्वामदा यानी पढ़ी लिखी लिटरेट नेशन थी, वहाँ पे फाशिज्म कैसे हिटलर और गोइबल्स और गोयरिंग और ये सब कैसे कामयाब हो गए अवाम की इतनी बड़ी तादाद को धोखा देने में। उसकी बुनियादी वजह ये है कि जर्मनी 20वीं सदी के शुरू ही से एंटाई डेमोक्रेसी चला आ रहा था। वहाँ तो बादशाहत थी ना जी, विल्हम की हुकूमत थी ना, और वाइमर रिपब्लिक जो है वो एक फेल्ड डेमोक्रेसी थी। डेमोक्रेसी के फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ही से जो है वो इनहिराफ था। मिलिटरिज्म जी, बहुत हाई था और इक्तिसादी तौर पे जर्मनी जो है वो पीछे था। तो ऐसे माहौल में जो सियासी झूठ है जी, उसकी एक्सेप्टेबिलिटी बढ़ जाती है। आज के पाकिस्तान में भी बुनियादी मसला यही है कि हमने 75 बरस में हमारा जो जमहूरी तजुर्बा है उसे सिर्फ नाकाम नहीं कहना चाहिए, वो शैम है। पूरे मुल्क में सियासी नज़र रखने वाले सियासी रहनुमा अगर डबल डिजिट में आ जाए ना तो मैं समझूंगा कि बहुत बड़ी को खुशकिस्मती होगी। बुनियादी तौर पे वो अपनी अपनी कंस्टिट्यूंसीज के डिक्टेटर हैं छोटे छोटे, और बड़ी डिक्टेटरशिप के साथ ताउन करते हैं। हाँ, जिसको वो कहते हैं इलेक्टेबल्स। इलेक्टेबल इन इट सेल्फ इज़ एन अनडेमोक्रेटिक गैर जमहूरी इस्तिलाह है, राइट। मैं वैसे उन्हें इलेक्टेबल्स नहीं कोलैबोरेटर्स कहता हूँ क्योंकि वो हर आमराना कदम जो होता है उसके साथ खड़े होते हैं, ताउन करते हैं। बिल्कुल। झूठ बिक रहा है, लेकिन एक तो ये कि झूठ डिलीवर नहीं कर सकता। ठीक है, ठीक है। आप लोगों को सस्ते आसानी से समझ आने वाले और ऐसे नारों से बहला फुसला सकते हैं जो उनकी पहले से जो तासुबात मौजूद हैं उनको रीइंफोर्स करते, उनको सच बताने की जरूरत महसूस नहीं करते। ठीक है, लेकिन एक जमहूरियत पसंद होने के नाते मुझे उम्मीद है कि पाकिस्तान के लोगों के बारे में, क्योंकि हमारा एक तवील जैसा भी है कमज़ोर है, चैकर्ड है, आलमोस्ट अगली है हमारा हमारी सियासी तारीख जी, हमारा सियासी तजुर्बा, लेकिन उसके बावजूद हमने कभी हथियार नहीं डाले झूठ के सामने। हमने कभी किसी जमहूरियत को एज ए नेशन एक्सेप्ट नहीं किया। हम रेजिस्ट जितने भी थे हम रेजिस्ट करते रहे। अगर हमने जमहूरियत को एज नेशन एक्सेप्ट नहीं किया, हमने आमरीत को हाँ जी, हमने आमरीत को एज ए नेशन एक्सेप्ट नहीं किया। हम आमरीत के खिलाफ रेजिस्टेंस करते रहे जहाँ तक हम कर सकते हालात थे, हमें इजाज़त देते थे। हमने 4 आमरीतों को मज़ाहमत करके नाकाम किया है। दैट इज़ अ बिग प्लस फॉर द पीपल ऑफ पाकिस्तान। सो मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान के लोगों में अगरचे पॉपुलिज्म का बहुत रुझान पाया जाता है, झूठ जो है वो उसकी एक्सेप्टेबिलिटी हाई है। और हमने बड़ी मेहनत से पिछले 40 बरस में कम से कम एक डिसफंक्शनल लिटरेट यूथ पैदा की है। हाँ जी, जो अमली तौर पे जो है उसको एजुकेटेड कहना बहुत मुश्किल है। ठीक है, बट स्टिल आई बिलीव कि हमारे पास वो निकात हमारे मजमूई मंजर में मौजूद हैं जहाँ पीपल विल सी द रियलिटी, पीपल विल अंडरस्टैंड कि मईशत के फंडामेंटल्स क्या हैं, मुआशरत के फंडामेंटल्स क्या हैं, और हमें किस तरह से अपनी कौम को तरक्की के रास्ते पे डालना है। जी सर, 4 नवंबर को आप क्या होता देख रहे हैं? क्या इमरान खान साहब जो है वो इनकलाब लाने में कामयाब हो पाएंगे या फिर वो धरना वगैरह देकर वैसे ही वापस आ जाएंगे? अव्वल तो इनकलाब बज़ात खुद एक ऐसी इस्तिलाह है जिसे मैं गैर जमहूरी समझता हूँ। और दुनिया का कोई सो कॉल्ड नाम निहाद इनकलाब ऐसा नहीं है जो अपने मकासद हाल कर पाया हो। इनकलाब सवाए इसके कि एक जंग को जन्म देता है और बुरे लोगों को एक गिरोह की जगह
ایک اور برے لوگوں کا گروپ جو ہے وہ حکومت سنبھال لیتا ہے. تو ایک تو انقلاب بذات خود کسی نوجوان کا رومانس ہو سکتا ہے, بٹ ناٹ ایٹ مائی ایج, ناٹ ایٹ مائی ایون اف لمیٹڈ. لیکن جتنا تاریخ میں نے پڑھی ہے انقلاب میں مجھے فینٹیسائز نہیں کرتا. ایک دوسری بات یہ کہ عمران خان صاحب انقلابی نہیں ہے. ایک لفظ اٹھا لینے سے کوئی انقلابی نہیں ہو جاتا. عمران خان صاحب ایک پریگمیٹک اصل میں آئیڈیلسٹ اور اپرچونسٹ کے درمیان کی ایک پولائٹ ٹرم ہے. جی جی ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, جیسے ممکن ویسے راستہ بنانا, ٹھیک ہے. اور تیسرا نقطہ یہ کہ 4 تاریخ کو عمران خان صاحب اسلام آباد پہنچیں گے نہیں, وہ تو بھی راستے میں ہوں گے. اور جب وہ وہاں پہنچیں گے بھی تو وہ ایک جلسہ کریں گے, الا یہ کہ ٹچ وڈ کوئی حادثہ یا کوئی بلڈ شیڈ وغیرہ نہ ہو جائے. اس کی امید ویسے بہت کم ہے. وہ خواہ جو ہے وہ اس کو اس میں ہوا بھری جا رہی ہے اس غبارے میں سیاسی مقاصد کے. بالکل. عمران خان صاحب اول تو 8 یا 9 تاریخ نومبر سے پہلے اسلام آباد پہنچیں گے ہی نہیں. بہتر. اور دوسری بات یہ کہ کسی انقلاب کی توقع نہ کی جائے. کیسا انقلاب, کیا یہاں تو لانگ مارچ کا ہدف معلوم نہیں ہے کہ آپ کو ارلی انتخاب چاہیے اور یا آپ کو جو ہے وہ آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ میں جو ہے وہ اپنی آپ دخل دینا چاہتے ہیں, یا جو آپ نے ایک بے معنی سے ایک اصطلاح گھڑی ہے حقیقی آزادی. آئی ڈونٹ نو واٹ از حقیقی آزادی. میں تو پریشان ہو جاتی ہوں. آزادی اس کی اگلی فارم ہے حقیقی آزادی, اس کی اگلی فارم کیا ہوگی؟ اس کی اگلی آزادی اس کی اگلا سٹیپ ہوگا مادر پدر آزادی. یہ ہونی چاہیے. نہیں, یہ ایک بے معنی اصطلاح ہے, اس کا کوئی مفہوم نہیں ہے, اس کی کوئی ڈیفینیشن نہیں ہے. یہ محض آپ یوں سمجھیے کہ ایک سائن بورڈ لگایا ہے, جیسے لکھا ہوتا ہے نا کہ یہاں پہ اچھے معیاری چیزوں کی واحد دکان. وہ جو واحد دکان ہوتی ہے وہ ایگزیجریشن ہوتی ہے. آل پروپیگنڈا, آل ایڈورٹیزمنٹ کیری این ایلیمنٹ آف ایگزیجریشن. تو ایک مبالغہ آرائی کا عنصر تو ہمیشہ پروپیگنڈے وغیرہ میں رہتا ہے. یہ محض سائن بورڈ ہے, اس کا کوئی مطلب نہیں. جی سر, اب یہاں پر ایک اہم سوال وہ یہ کہ اگر سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ ایک ایسے پوائنٹ پر آ جائیں جہاں سے جو ہے نا وہ واپسی نہ ہو, یعنی پوائنٹ آف نو ریٹرن پر وہ آ جائیں, تو پھر ایسی سچویشن میں ملک کو سنبھالنے کی ذمہ داری کس کی ہوگی؟ گڈ کویسچن. پہلی بات تو یہ ہے کہ سیاسی عمل بذات خود کبھی بند گلی میں نہیں پہنچتا. ٹھیک ہے. سیاسی عمل میں مکالمہ ہمیشہ جاری رہتا ہے. سیاسی عمل اگر سیاسی ہے اور اس میں جمہوری سوچ کے, فہم کے, شعور کے کچھ عناصر شامل ہیں تو یہ محض جھوٹ ہوتا ہے کہ سیاسی عمل بند گلی میں پہنچ گیا. سیاسی عمل کی راہیں ہمیشہ کھلی ہوتی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے پاس ایک دستور موجود ہے جس میں ہر طرح کی جو صورتحال ہے اس کا حل جو ہے 280 آرٹیکلز ہیں اس کے, ان میں موجود ہے. کچھ لوگ, مجھے معلوم ہے کہ جو آپ نے نہیں کہا, آپ کا اشارہ کیا کہ پھر ذمہ داری کس کی ہوتی ہے. ذمہ داری پھر بھی پاکستان کے لوگوں کی ہے اور پاکستان کے لوگوں کے نمائندوں کی. وہ یہ سمجھتا ہے کہ کوئی ایسا گروہ, طبقہ یا کمیونٹی جسے دستور میں یہ اختیار نہ دیا گیا ہو وہ ملک کو بحران سے بچا سکتا ہے, تو یہ ممکن نہیں ہے. یہ ایک غیر حقیقی سوچ ہے. اس نے ماضی میں بھی ہمیں بہت نقصان پہنچایا ہے. لیکن جو بات سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ اگر سیاسی عمل ہے تو وہ کبھی بند گلی میں داخل نہیں ہوتا. ایسا لوگوں کو تاثر دیا جاتا ہے, جھوٹ بولا جاتا ہے. جی ٹھیک ہے. اچھا سر, اس وقت اگر ہم لوگ دنیا کو دیکھتے ہیں تو وی ہیو ڈفرینٹ ایگزامپلس. جیسے امریکہ میں وی ہیو ٹرمپ کی ایگزامپل ہمارے سامنے آئی تھی, پھر انڈیا میں وی ہیو مودی جی کی ایگزامپل, پاکستان میں بھی کوئی 7-8 سال سے جو ہے وہ ایک آپ نے پاکستان میں 7-8 سال کہہ کے جو ہے وہ بہت ہی پولائٹنس کا مظاہرہ کیا ہے. پاکستان میں آپ کہیے 70-75 برس سے. ٹھیک ہے, ایک جو ہے نا وہ ایک ٹرینڈ سا چل گیا ہے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اس وقت دنیا میں جو ہے ڈیموکریسی کو فیلئر کا سامنا ہے؟ ڈیموکریسی
کو ناکامی کا سامنا نہیں ہے, ڈیموکریسی کو چند بڑے چیلنجز درپیش ہیں جی اور ان کا اگر ہم راستہ نہیں نکالتے تو ہم بہت دقت میں آ جائیں گے. بالکل. ایک تو یہ ہے کہ ہاؤ ڈو وی ریکنسائل ڈیموکریٹک فریڈمز وتھ اکنامک جسٹس. اوکے. دنیا کی قسمت چند بڑے سرمایہ کاروں, سرمایہ داروں اور کارپوریٹ سیکٹر کی چند بڑی کمپنیوں کے سپرد نہیں کی جا سکتی. سرمایہ دار کا ہدف منافع ہے اور سیاستدان کا ہدف اس منافع کو روکنا نہیں ہے, اسے ریشنلائز کرنا ہے. ٹھیک ہے. تاکہ عوام کا معیار زندگی جو ہے وہ بہتر ہو سکے وداؤٹ اس کا انسینٹیو پروفٹ جی کو ختم کیے. کیسے شہریوں کی سیاسی آزادیاں, ان کے انسانی حقوق, ان کے معاشی حقوق, جمہوری آزادیوں کو معاشی انصاف کے ساتھ کیسے ریکنسائل کرنا ہے. 1 جی 2 یہ جو ہمیں ٹیکنالوجی کے اسٹیپ ایولیوشن کا سامنا ہے, سامنا نیگیٹو ورڈ یہاں پہ, ورنہ پازیٹیولی ٹھیک ہے ہمارے سامنے ہے. جی وی آر اینٹرنگ 4th انڈسٹریل ریولیوشن. جی رائٹ. تو اس کے اپنے چیلنجز ہوں گے. اس کو کیسے ہم نے ریگولرائز کرنا ہے, ریگولرائز کرنا ہے کہ یہ جمہوری عمل میں رکاوٹ نہ بنے. اس سے انسانوں میں جو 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 غریب ہیں وہ غریب تر نہ ہو جائیں اور جو پیسہ ہے وہ چند ہاتھوں میں مرتکز نہ ہو کے رہ جائے. یہ میں آپ سے عرض کروں کہ آج کی دنیا جس کے بارے میں ہم بعض اوقات یہ سوچتے ہیں کہ یہ بالکل اب جیسے آپ نے مثالیں دیں, ایسی بات نہیں ہے. اس میں بہت برائٹ پاسبلٹیز موجود ہیں. سوال یہ ہے کہ کیا ہم انسان بحیثیت ایک ہیومن فریٹرنیٹی کے, ایک ہیومن کمیونٹی کے, ہم جو ہے وہ فراست, وہ فہم, وہ وزڈم اسے بریڈل کر پائیں گے, اسے چینلائز کر پائیں گے کہ یہ جو ٹیکنالوجی ہے نا, ٹیکنالوجی کے ساتھ لڑا نہیں جاتا جی, اسے چینلائز کیا جاتا ہے, اس کے ساتھ ریکنسائل کیا جاتا ہے پازیٹیولی. کیونکہ ٹیکنالوجی کے جو فوائد ہوتے ہیں وہ بذات خود دلیل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. لوگ جو ہے وہ ٹیکنالوجی سے آنے والی سہولتوں کو ترک نہیں کریں گے میرے اور آپ کے بھاشن دینے سے. جی. somehow we have to regularize the use of technology and try to see کہ کیسے اس کو جو ہے وہ جو انسانوں کا ایک ہزاروں برس پہ پھیلا ہوا سفر ہے اس میں اس کو کیسے ایبزارب کیا جا سکتا ہے, اس کو کیسے جذب کیا جا سکتا ہے, سو دیٹ فردر ایونیوز کھلیں, نئی شاہراہیں کھلیں, نئی کھڑکیاں کھلیں. جی, تو آج کے ایپیسوڈ سے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیں.